बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जानेंगे हजरत हूद अलैहिस्सलाम कौन थे और कौम आद जिनको अल्लाह ताला ने बहुत नेमतों से और ताकत से नवाजा था। वो बहुत बड़े ताकतवर थे, फिर भी अल्लाह ताला की नाफरमानी करते थे और तकब्बुर गुरूर करते थे, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने दर्दनाक आज़ाब भेजा। वो आज़ाब कैसा था, आज इस वीडियो में हम सब जानेंगे। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलें। एक दिन शैतान इस कौम के पास आया और कहा कि तुम किसकी परस्तिश करते हो। उन्होंने कहा हम नहीं जानते, किसकी परस्तिश करे। शैतान ने कहा मैं तुमको बता दूंगा, जिसको तुम्हारे बाप दादा परस्तिश करते थे। तब शैतान उनको बुत परस्ती सिखाई, जैसे कि कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है। शैतान ने कहा ना छोड़ो अपने ठहकरों को, यानी वत को, ना स्वाग को, ना यगूस को, ना याऊक को और ना नसर को, सबके सब उनको पूछने लगे। तमाम आलम बुत परस्तिश हो गया। उसके बाद खुदाए ताला ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को उन पर भेजा, जैसा कि अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है। आद की तरफ भेजा हमने हूद को, बोला ऐ कौम बंदगी करो अल्लाह की। हूद अलैहिस्सलाम उन लोगों को नसीहत करते और अल्लाह की तरफ बुलाते थे और कहते थे, जैसे कि कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, वो याद करो कि तुमको सरदार कर दिया पीछे कौम नूह अलैहिस्सलाम के, और ज्यादा दिया तुमको बदन में पहलाऊ। याद करो एहसान अल्लाह के, शायद तुम्हारा भला हो। और उस कौम में दराज खत थे, खत उनका 400 गज लंबा था और दरमियानी लोगों का 200 गज, और जो सबसे छोटे थे उनका खत तो 70 गज का था। और दे सब बोले आए हूद अलैहिस्सलाम, हम नहीं छोड़ने वाले अपने माबूदों को तेरे कहने से, और हम नहीं मानने वाले। बस खुदाए ताला ने उन पर कहत नाजिल किया। वो सब आजिज हुए थे। उसमें 70 आदमी 70 कबीले में से उन पर ईमान लाए थे, बाकी सब काफिर थे और कहने लगे, जैसा कि कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, बोले क्या तू इस वास्ते आया है हम बंदगी करे तेरे अल्लाह की और छोड़ दे उनको जिनको पूछते रहे हमारे बाप दादा। बोले ऐ हूद अलैहिस्सलाम, हम तेरे खुदा की परस्तिश नहीं करेंगे, अपने बाप दादाओं के खुदा को पूजेंगे। अगर तू डराता है अजाब से अपने अल्लाह के तो दिखला, वरना हम तुझे मार डालेंगे। ये सुनकर हूद अलैहिस्सलाम ने खुदा की दरगाह में कहा, खुदाया मुझे उनके जुल्म से बचा, उनके साथ मुझे लड़ने की ताकत नहीं, शायद मुझे मार डाले। इस कौम के सरदार का नाम था आद। उसके जमाने से तूफान तक 700 बरस गुजरे थे। कुव्वत उनकी इस कदर थी कि अगर पत्थर पर पाँव मारते तो जानों तक उसमें घुस जाते। सब नाफरमान थे और ये कहते थे, कौन ऐसा है हमसे ज्यादा कुव्वत रखता हो। जनाब अहदियत का हुक्म हुआ, ऐ हूद अलैहिस्सलाम, वो 70 आदमी जो तुझ पर ईमान लाए हैं उनको साथ लेकर पहाड़ पर जा रहे हैं। तब हूद अलैहिस्सलाम नूहों को लेकर पहाड़ पर गए। ऐ कौम, तुमको हवा हिला करेगी, गज़ब इलाही आवेगा। वो बोले कौन ऐसी हवा है जो हम पर गालिब होगी। तब खुदाए ताला ने 3 बरस तक पानी बरसना उन पर मौकूफ रखा, यहाँ तक कि कहत उन पर नाजिल हुआ। हूद अलैहिस्सलाम ने कहा, जैसा कि कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ कौम गुनाह बख्शवाओ अपने रब से, फिर रुजू लाओ उसकी तरफ। तुम पर छोड़ दे आसमान की दहाड़े और ज्यादा दे तुमको जोर पर जोर, और ना फिरे जाओ गुनहगारों में से। काफिरों ने कहा, हम तौबा नहीं करेंगे और ना मानेंगे तुमको, बस एक कौम को भेजा मक्के में जाकर पानी तलब करे। बस 6 आदमी कौम आद में से मक्के में गए। उनमें 2 शख्स मुसलमान थे, लेकिन दीन अपना छुपाए रखते थे। नाम उन
ان دونوں کا مزید و یقیم تھا اور ان کے سردار کا نام قیل تھا۔ جب یہ 70,000 آدمیوں کو ہمراہ لے کر مکے کو گئے، مزید نے ان سے کہا کہ جب تک ہود علیہ السلام پر ایمان لاؤ گے تب تک بارش تم پر موقوف رہے گا۔ سبھوں نے ان کو جھٹلایا۔ تب مزید اور یقین نے کہا، الہی وہ لوگ تیری رحمت کے قائل نہیں، تو ہماری حاجت روا کر۔ بارگاہ الہی سے آواز آئی، کیا مانگتا ہے؟ مزید نے کہا، الہی میں قیامت کے دن تک بھوکا نہ رہوں۔ حکم ہوا کہ میں نے قبول کیا۔ یقین نے کہا، الہی 7 دفعہ کی عمر مجھے عطا کر۔ اللہ تعالیٰ نے کہا، میں نے بخش دیا۔ اور قیل نے کہا، خداوند کوئی ہماری قوم میں بیماری نہیں ہے کہ تجھ سے شفا چاہوں، اور کسی مشکل میں نہیں پڑا ہوں کہ تجھ سے یاری مانگوں، مگر پانی مانگتا ہوں واسطے قوم عاد کے۔ اتنے میں 3 ساعت کے اندر ابر سایہ و سفید و سرخ پیدا ہوا، اور آواز آئی کہ اے عقیل، اس 3 میں سے جس کو چاہے تو اسے اختیار کر۔ تب سب قوم والے کہیں کہ ابر سفید و سرخ میں پانی نہیں ہوتا ہے، ابر سیاہ کو چن۔ تب عقیل نے کہا، ابر سیاہ پانی سے خالی نہیں ہوتا، اس کو اختیار کیا۔ اللہ کے حکم سے وہ ابر سیاہ ساتھ ساتھ اس کے منزل کو جا پہنچا۔ وہب ابن منبہ رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کی ہے کہ 7ویں زمین پر ایک ہوا ہے، نام اس کا ریح العقیم ہے۔ 70,000 زنجیروں سے ان کو باندھ کر رکھا ہے، اور 70,000 فرشتے اس پر محافظ ہیں۔ روز قیامت ہوگا، وہ ہوا چھوڑی جائے گی، پہاڑوں کو مانند ریزہ ریزہ کرے گی، اور آسمان گر پڑے گا، ٹکڑے ٹکڑے ہو کر اڑ جاوے گا، جیسا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ پھر جب پھونکیں گے اور اٹھائی جاوے گی زمین اور پہاڑ، اور ٹپکے جاویں گے ایک چوٹ اس دن ہو پڑنے والی، اور پھٹ جاوے آسمان، پھر اس دن وہ سست ہوگا۔ حکم ہوا، اے فرشتوں، وہ ہوا قوم عاد پر چھوڑ دو۔ تب انہوں نے عرض کی، اے جبار عالم، کس قدر چھوڑے؟ حکم ہوا، گائے کی ناک کے اندازہ سے نکلے۔ انہوں نے عرض کیا، یا رب العالمین، اس قدر سے سارا عالم برباد ہوگا۔ تب حکم ہوا، سوئی کے سوراخ کے برابر چھوڑ دو۔ جب وہ ہوا مانند ابر سایہ کے پہاڑ کی طرف سے نکل آئی، اسے دیکھ کر قوم عاد بہت خوش ہونے لگے، بولے، یہ ابر ہے، ہم پر برسے گا۔ ہود علیہ السلام نے کہا، جیسا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کوئی نہیں، یہ وہ ہے جس کی تم تشابیہ کرتے تھے، یہ وہ بادل ہے کہ جس میں دکھ کی مار ہے۔ جب ہوا نکلی، کافروں نے کہا، اے ہود علیہ السلام، تو نے خوشخبری پہنچائی کہ جس سے ہم خنک تر ہوں گے۔ ہود علیہ السلام نے فرمایا، اے کافر، ذرا صبر کرو، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تم پر عذاب علیم پہنچتا ہے۔ ایسا کہ وہ 7 لاکھ مرد 3 پہاڑ کے بیچ میں جا رہے تھے، جہاں ہوا کی راہ ایک طرف سے بھی نہ تھی۔ یہ سب آپس میں ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر اور پاؤں اپنا گھٹنوں تک زمین میں گاڑ کر بیٹھے تھے، کہتے تھے کہ 3 طرف سے ہمارے پہاڑ ہے اور ایک جانب ہم سب ہیں، کون سی ہوا ہے کہ ہمارے بیچ میں گزرے گی، زور کرے گی۔ جب متکبروں نے اپنی قوم کا غرور کیا، اچانک ایک آواز رعد کی آئی، اور ہوا نے اس قدر زور کیا کہ پہلے قصر کو جتنے مکانات تھے جھٹ سے کھود کر پھینک دیے، اور سب برباد ہوئے، اور ہوا نے ان کے پاؤں کے نیچے آ کر ان کو زمین پر ڈال دیا۔ اور مثال جیسے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، پھر پتھر دھول خاک میں 1 برس تک پڑے روتے رہے، جو شخص ان کے رونے کی آواز سنتے تو وہ بھی ہلاک ہو جاتے۔ اور ہود علیہ السلام نے ایک خط زمین پر کھینچ کر مومنوں کو اس کے اندر رکھ لیا۔ ہوا نے اس قدر زور کیا مگر دامن مومنوں کا ایک سرمو بھی نہ کر سکا۔ سچ ہے کہ جو شخص اللہ کا ہوا
तवक्कुल है वास्ते इस शख्स के। उसके बाद हूद अलैहिस्सलाम मोमिनों को हमरा लेकर जरहम के पास गए और कहा कि अजाब इलाही तूने देखा? कहा कि हाँ। तब हजरत ने फरमाया तू कह ला इलाहा इल्लल्लाहु हुदु रसूलुल्लाही। ओ मलऊन, बोला जब तक कि तू इस कौम को जिंदा न करेगा तब तक मैं ईमान तुझ पर न लाऊंगा। वो मरदूद ये कह रहा था। उस वक्त उसके कदम के नीचे हवा ने आकर इस पलीद को दूर किया और सख्त अजाब ने आकर उस कौम को हिला किया। बस हूद अलैहिस्सलाम ने उसके बाद 400 बरस दुनियाए फानी से रहलत फरमाई और मोमिन सब उनके लिए रोए और उन दफन किया। पीछे उनके 100 बरस तक मोमिन सब दुनिया में रहे। उसके बाद इंतकाल फरमाया और औलाद उनकी अपने दीन पाक पर मुद्दत तक रही और एक आलम उनसे आबाद हुआ और दीन और ईमान की राह खलाइक को बताई। एक रोज शैतान मरदूद उनके पास आया और कहा कि तुम किस को पूजते हो? उन्होंने कहा हम आसमान व जमीन के खुदा को पूजते हैं। इब्लिस ने कहा कि तुम खुदा को देखते हो? उन्होंने कहा नहीं। शैतान ने कहा तुम इस पत्थर से एक बुत बनाकर पूजा करो ताकि रोजे क़यामत में वो तुम्हारे लिए शफी हो। तब उन लोगों ने एक बुत बनाकर मैदान में रख दिया, जैसा कि हक़ ताला शानहू कुरान में फरमाता है, कैसा किया तेरे रब ने समूद से जिन्होंने तराशे पत्थर वादी मैदान उनके मकान का नाम है पहाड़ खोद कर घर बनाए थे और उस बुत के चारों तरफ छेद करके उसमें नकरा पला दिया था और एक खत अजीमुशान उस मैदान में बिछाकर उस पर एक सोने की कुर्सी रख दिया था। उसके बाद इब्लिस ने कहा तुम इसको सजदा करो। सबों ने सजदा किया और काफिर हुए और एक गुम्बद अजीम उस पर बनाकर उसे माबूद खाना करार दिया। नऊज़ बिल्लाह। उसके बाद खुदाए ताला ने एक मच्छर को भेजा। उसने गुम्बद को छेद करके बुत के पास जाकर खरतूम अपना उसके सर में चुबाकर कुर्सी समेत उसको उठा ले जाकर दरियाए महद में डाल दिया। काफिर सब ये हाल देखकर मुतहय्यर हुए और कहने लगे अब किसको हम पूछे? खुदाए ताला ने सालेह अलैहिस्सलाम को उस कौम पर भेजा। क़िस्सा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाद क़िस्सा शद्दादुल ऐन के बयान किया जाएगा इंशाअल्लाह ताला।